अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सदाए चनार डिजिटल और मैं हूं हिबा अब्बासी। चलते हैं आज की खबरों की जानिब। गिलगित बल्तिस्तान के जिला गजर में लैंडस्लाइडिंग के नतीजे में दरिया गजर का बहाव मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। वाक़ये में कई अफराद जहां बाग होने का खदशा, जबकि कई बस्तियां मलबे तले दब गई। गजर के इलाके रोशन में जुमे की सुबह तकरीबन 3 बजे ग्लेशियाई झील फटने के बायस शदीद लैंडस्लाइडिंग हुई। सोशल मीडिया पर गर्दिश करती हुई वीडियोज में देखा गया कि 1 दर्जन से ज्यादा अफराद मिट्टी के तोदों से गिरे जमीन के छोटे से हिस्से पर फंसे हुए हैं। सरोगा नाला के चरवाहों ने रात 2 बजे के करीब तलीदास गांव के रिहायशियों को झील फटने के बारे में खबरदार किया। लोग फौरन ऊंची जगहों की जानिब निकल गए। ताहम इसके बावजूद तलीदास मुकम्मल तौर पर बार बार आने वाले मिट्टी के तोदों से तबाह हो गया। सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली एक वीडियो में गिलगित शंदूर रोड पर वाक़या रोशन पुल को पानी में डूबा हुआ देखा गया, जिससे मजीद इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान और मुतासरा आबादी के कट जाने के खदशात बढ़ गए। मुकामी सहाफ़ी के मुताबिक बनने वाली झील ने घरों और पूरे गांव को डुबोना शुरू कर दिया। ज़रिए इंतजामिया के मुताबिक लैंडस्लाइडिंग के बायस दरियाए गजर में पानी का बहाव रुक गया है और एताबाद झील जैसी सूरत हाल पैदा हो गई है। ताहम लैंडस्लाइडिंग से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। ताहम लैंडस्लाइडिंग से गिलगित शंदूर रोड मुकम्मल तौर पर बंद हो गई है। इधर पुलिस के मुताबिक सैलाब से गाँव रोशन में तकरीबन 50 अफराद फंसे हुए हैं, जबकि वजीर दाखिला शम्स लोन ने मीडिया को बताया कि गजर में ऐसे सैलाब में कुछ लोग फंसे हुए हैं जिन्हें रेस्क्यू करने के लिए हेलीकॉप्टर रवाना कर दिया गया। आज मुजफ्फराबाद में चीफ जस्टिस आज़ाद जम्मू कश्मीर जस्टिस राजा सईद अकरम खान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट आज़ाद जम्मू कश्मीर की गोल्डन जुबली तकरीबात के हवाले से अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में चीफ जस्टिस आज़ाद जम्मू कश्मीर के हमरा जस्टिस रजा अली खान जज सुप्रीम कोर्ट भी शामिल थे। इजलास में सुप्रीम कोर्ट आज़ाद जम्मू कश्मीर की गोल्डन जुबली तकरीबात में जुडिशियल कॉन्फ्रेंस के इनेकाद के लिए नई तारीखों का ऐलान कर दिया गया। 11 सितंबर तथा 13 सितंबर 2025 को गोल्डन जुबली तकरीबात का इनेकाद होगा। इस मौका पर एक जुडिशियल कॉन्फ्रेंस भी मुनक्किद होगी, जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस राजा अफरीदी मेहमान खुसूसी होंगे, जबकि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान सूबाई हाई कोर्ट्स, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और गिलगित बल्तिस्तान की सुप्रीम एपीलेट कोर्ट और चीफ कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस और जजेस साहिबान और आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस और जजेस साहिबान शिरकत करेंगे। जुडिशियल कॉन्फ्रेंस में एडवोकेट जनरल, वाइस चेयरमैन और अरकान बार कौंसिल, सदर और ओहदेदारान सुप्रीम कोर्ट बार, हाई कोर्ट बार, डिस्ट्रिक्ट बार के सदूर के अलावा सीनियर वकला, वफाकी वजीर कानून, अटारनी जनरल पाकिस्तान, सूबाई एडवोकेट जनरल, वाइस चेयरमैन बार कौंसिल पाकिस्तान, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार और सूबाई हाई कोर्ट बार के सदूर शोबा कानून से वाबस्ता अहम शख्सियात भी गोल्डन जुबली तकरीबात में शिरकत करेंगी। हमारे ब्यूरोक्रेट और मजिस्ट्रेट मुआशरे के सुपरमैन हैं, अपनी ताकत को अवामी मफाद के लिए इस्तेमाल करें। चीफ सेक्रेटरी आज़ाद जम्मू कश्मीर खुशहाल खान ने कहा कि हमारे मजिस्ट्रेट्स दरअसल मुआशरे के हकीकी सुपरमैन हैं, जो अपने माथे पर शक्ल लाए बगैर हर जिम्मेदारी एहसास फ़र्ज के साथ सर अंजाम देते हैं। ब्यूरोक्रेसी और मजिस्ट्रेसी का इम्तिजाज इस बात का तकाजा करता है कि हम ताकत के साथ साथ अपनी जिम्मेदारियों को भी याद रखें और हमेशा अवामी मफाद को मुकद्दम रखें। इन ख्यालात का इजहार चीफ सेक्रेटरी आज़ाद जम्मू कश्मीर खुशहाल खान ने कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के ज़ेर एहतमाम मजिस्ट्रेट्स के इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए 11वीं डोमेन स्पेसिफिक ट्रेनिंग प्रोग्राम की तकरीब तकसीम इसनाद से खिताब करते हुए कहा। उन्होंने कहा कि मजिस्ट्रेट्स के पास कानूनी इंतजामी इख्तियारात मौजूद हैं, लेकिन इनका असल मकसद अवामी खिदमत और अवामी मसाइल का हल होना चाहिए। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद से खबर है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद जम्मू कश्मीर के सदर और साबिक स्पीकर असम्बली शाह गुलाम कादिर ने गुज़िश्ता रोज़ मरकजी ऐवान सहाफ़त मुजफ्फराबाद का दौरा किया। इस मौका पर उन्होंने प्रेस क्लब की नौ मुंतखब इंतजामिया को मुबारकबाद पेश की और सहाफ़त की अज़मत, जमहूरियत के इस्तेकाम और अवामी मसाइल पर खुलकर इजहार ख्याल किया। शाह गुलाम कादिर ने कहा कि बाहमी मुशावरत और एतमाद की बुनियाद पर मुंतखब होने वाली प्रेस क्लब की ये इंतजामिया मिसाली है, जो सहाफ़त के वक़ार में इजाफा करेगी। उन्होंने कहा कि सहाफ़त महज खबर की तरसील नहीं, बल्कि फ़िक्री और समाजी रहनुमाई का मनसब है। इसलिए सहाफ़ियों पर आज कहीं ज़्यादा जिम्मेदारियां आयद होती हैं कि वह सच्चाई को अमानत समझकर कौम तक पहुँचाएं। सदर मुस्लिम लीग नून ने क्लाइमेट चेंज को आज़ाद कश्मीर का सबसे बड़ा चैलेंज करार दिया। नीलम और सैरली सच्चा में हालिया क्लाउड बर्स्ट से होने वाले नुकसानात का जिक्र करते हुए उन्होंने वफाकी हुकूमत की फौरी तवज्जो और अमली इक़दामात को सराहा, लेकिन इस पर अफसोस जाहिर किया कि इत्तेहादी हुकूमत के बाज़ अनासिर ने इस इंसानी अलविया को भी सियासी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया। शाह गुलाम कादिर ने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकरीरी में ताख़ीर इंतखाबी फहरिस्तों की तैयारी में गफलत जमहूरियत के लिए संगीन खतरा है। उन्होंने कहा कि हम आज़ाद कश्मीर में शफाफ इंतखाबात चाहते हैं। ये खित्ता हमेशा जमहूरी तसलसल की मिसाल रहा और हम इस रवा
قواعد کو ٹوٹنے نہیں دیں گے۔ انہوں نے موجودہ اتحادی حکومت کو مکس اچار قرار دیا اور کہا کہ روز بروز ابہامات، ناقص پالیسیوں نے عوامی مسائل کو پس پشت ڈال دیا ہے۔ ناظرین، باغ سے خبر دیتے چلیں کہ تحریک آزادی کشمیر کے نقطۂ آغاز یوم نیلا بٹ کی تیاریاں مکمل ہو گئی۔ کل بروز ہفتہ یوم نیلا بٹ شایان شان طریقے سے منایا جائے گا۔ دیر کوٹ سے نیلا بٹ جانے والے راستوں کو خیر مقدمی بینرز، پاکستان و آزاد کشمیر کے قومی پرچموں اور مسلم کانفرنس کے جماعتی پرچموں سے سجا دیا گیا۔ کوہالہ سے دیر کوٹ تک شاہراہات کو پاکستان کے جھنڈوں سے سجایا گیا۔ جلسہ گاہ میں بھی رئیس الاحرار چودھری غلام عباس، مجاہد اول سردار محمد عبدالقیوم خان، صدر مسلم کانفرنس سردار عتیق احمد خان کے بڑے بڑے پینافلکس اور آویزہ کر دیے گئے اور جلسہ میں شرکت کرنے کے والے مہمانوں کے خیر مقدمی بینرز آویزہ کیے گئے۔ حکومت آزاد کشمیر نے یوم نیلا بٹ کو سرکاری سطح پر منانے کا اعلان کر رکھا ہے اور اس سلسلے میں ضلع باغ میں عام تعطیل ہوگی۔ باغ کی ضلعی انتظامیہ یوم نیلا بٹ کے انتظامات کی مکمل نگرانی کر رہی ہے۔ امن و امان کے قیام کے لیے فول پروف سیکیورٹی یقینی بنائی گئی۔ نیلا بٹ کے مقام پر مرکزی جلسہ میں آزاد کشمیر اور پاکستان بھر سے مسلم کانفرنس، یوتھ ونگ، طلباء ونگ، خواتین ونگ، لائرز ونگ، ٹریڈرز ونگ کے عہدیداران و کارکنان کے علاوہ آزاد کشمیر بھر سے دیگر سیاسی جماعتوں اور حریت کانفرنس کے قائدین سمیت عوام کثیر تعداد میں شرکت کریں گے۔ جلسہ گاہ کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا اور آزاد کشمیر بھر سے قافلے نیلا بٹ کی طرف رواں ہیں۔ مسلم کانفرنس کارکنان میں جلسہ کی کامیابی کے لیے بھرپور جوش و خروش دیکھا جا رہا ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں کشمیریوں کے حق پر مبنی تحریک آزادی کو دبانے اور ان پر ڈھائے جانے والے مظالم کا سلسلہ مزید تیز کرنے کے لیے بھارتی حکومت نے سینٹرل ریزرو پولیس فورس کی 3 بٹالین مقبوضہ علاقے میں تعینات کرنے کا حکم دیا۔ سی آر پی ایف اہلکاروں کی ان بٹالینز کو ادھم پور اور کٹھوعہ اضلاع میں تعینات بھارتی فوج کی راشٹریہ رائفلز بٹالین کی جگہ تعینات کیا جائے گا۔ دونوں اضلاع میں سی آر پی ایف اہلکاروں کی تعینات کا عمل مکمل ہونے کے بعد وادی کشمیر سمیت دیگر علاقوں میں بھی پیراملٹری سینٹرل ریزرو پولیس فورس کو تعینات کیا جائے گا۔ سی آر پی ایف کو جدید ہتھیاروں، مواصلاتی آلات اور بختربند گاڑیاں بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں 23 اگست سے لے کر 27 اگست تک بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ایک بار پھر لینڈ سلائیڈنگ اور کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے نقصانات کا خدشہ ہے۔ عوام الناس کو چاہیے کہ کسی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے نقل و حرکت کو محدود رکھیں اور ضلعی انتظامیہ کی ہدایت پر عمل کریں۔ سعودی عرب کے مشہور فاسٹ فوڈ برانڈ البیک کو پاکستان میں لانچ کرنے کی تیاریاں۔ پاکستانی فوڈ کے شوقین افراد کے لیے بڑی خوشخبری۔ سعودی عرب کا مشہور زمانہ فاسٹ فوڈ پاکستان میں البیک فوڈ برانڈ لانچ ہونے جا رہا ہے۔ یہ برانڈ اپنی کرسپی بروسٹ چکن، اسپیشل گارلک ساس اور کم قیمت حلال فوڈ کی وجہ سے مشہور ہے۔ وزیر تجارت جام کمال خان اور البیک کے مالک رامی ابو غزالہ کی جدہ میں ملاقات کے دوران پاکستان میں لانچ کا باضابطہ اعلان کیا گیا۔ منصوبہ سعودی عرب کے ویژن 2030 کا حصہ ہے، جس کے تحت البیک دنیا بھر میں اپنی برانچز پھیلائے گا۔ جنوری 2026 تک ملک بھر میں 200 سے زائد برانچز کھولنے کا ہدف ہے۔ ابتدائی مراحل میں درج ذیل شہروں علاقوں میں شروعات ہوگی: کراچی، کلفٹن، گلشن اقبال، نارتھ ناظم آباد، جبکہ لاہور، گلبرگ، ڈی ایچ اے، جوہر ٹاؤن میں 4 برانچز ہوں گی۔ اسلام آباد F7 بلو ایریا G9 میں 3 برانچز، راولپنڈی کمرشل مارکیٹ صدر میں 2 برانچز، فیصل آباد ڈی گراؤنڈ پیپلز کالونی 2 برانچز، ملتان گلگشت کینٹ 2 برانچز، پشاور یونیورسٹی ٹاؤن اور حیات آباد میں بھی 2 برانچز۔ البیک اپنے سعودی ذائقے کو پاکستانی مصالحوں کے ساتھ ملا کر پیش کرے گا۔ قیمتیں مقامی مارکیٹ کے حساب سے متعین کی گئی ہیں۔ البیک کے پاکستان آمد نہ صرف فوڈ انڈسٹری میں نیا مقابلہ لائے گی بلکہ ہزاروں نوکریوں کے مواقع بھی پیدا کرے گی۔